चीफ जस्टिस और कोर्ट का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने जल्द एक्शन लिया सो मोटो, और ये मुझे वहाँ पंजाब ले जा रहे थे और मैं आपको साफ साफ बताऊं, एक तो तशद्दुद किया, मेरा फोन इन्होंने गायब कर लिया है और आईजी को इंस्ट्रक्शंस है कि फोन वापस दिलवाए। अब नए आईजी आए हैं, उम्मीद है आज मुझे वो फोन वापस दिलवाए। आपके केस के पीछे क्या हो सकता है? कौन है आपके? कौन हो सकता है? जो मुझे लेके जा रहे थे एंटी करप्शन के, उन्होंने कहा जी हमें ऑर्डर आया है। मैंने कहा राना सनाउल्लाह का। उन्होंने कहा राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ दोनों के नाम लिए हैं। अब ये नहीं मुझे पता, क्योंकि कोसार थाने के यूनिफॉर्म पुलिस वाले ने एड और असिस्ट किया और काली वीगो नहीं थी बट सफेद डाला था। और मैं समझती हूँ जिस तरीके से अगर एंटी करप्शन का कोई चार्ज था, एफआईआर थी, मुझे कोर्ट में पेश करते, मुझे नोटिस भेजते, कुछ नहीं किया। और दूसरी बात, एंटी करप्शन का मेरे फोन से क्या ताल्लुक? तो गिरफ्तारी के पीछे कौन है? हाँ, आपकी गिरफ्तारी के पीछे कौन है? नून लीग है, राना सना और शहबाज शरीफ, या फिर खुफिया इदारे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। डॉक्टर शीरी मज़ारी के केस ने इतने ज़्यादा सवालात उठा दिए हैं जिनका जवाब तलाश करते करते इंसान कंफ्यूज हो जाता है कि आया इस सारी कहानी के अंदर किरदार इंपोर्टेड का है या न्यूट्रल का है, इंपोर्टेड जिम्मेदार है या न्यूट्रल जिम्मेदार है। एक ही वक्त में पता चलता है कि इंपोर्टेड का ये सारा किया धरा है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी सामने आती हैं जो उसी वक्त बताती हैं नहीं नहीं ये न्यूट्रल का सारा कुछ किया धरा है। कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले तो शीरी मज़ारी कहती हैं कि मुझे ट्रैक किया जा रहा था, मुझे ट्रैक किया जा रहा था और उसके बाद मुझे गिरफ्तार किया गया, मुझ पर तशद्दुद किया गया। एंटी करप्शन की एक ऑफिसर है अमारा, उसने मुझ पर तशद्दुद किया, मेरे नाखून तोड़ दिए गए। एक सिविल कपड़ों के अंदर शख्स ने मेरा मोबाइल भी छीन लिया। मोबाइल वो कहती हैं कि जब्त कर लिया गया। अच्छा, वो कहती हैं कि जब मैं जा रही थी तो जो मुझे लाहौर लेकर जाया जा रहा था, एक सफ़ेद रंग का डाला था, उसके अंदर मुझे बिठाया गया। वहां पर मेरे पूछने पर मुझे यह बताया गया कि आपको राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ के हुक्म पर गिरफ्तार किया गया है। अब शीरी मज़ारी कहती हैं मैं इसका जिम्मेदार शहबाज शरीफ को भी समझती हूं, राना सनाउल्लाह को भी समझती हूं, और मेरा शक मुल्क की एजेंसियों पर भी है कि खुफिया एजेंसियां भी इसमें हो सकती हैं। लेकिन इसके साथ ही वो एक और सवाल उठाती हैं। वो ये कहती हैं कि एंटी करप्शन ने अगर मुझे गिरफ्तार करना था तो उसका मेरे मोबाइल से क्या लेना देना? मेरे मोबाइल में ऐसा क्या था, मेरे मोबाइल में उन्हें ऐसा क्या इंटरेस्ट था कि उन्होंने मेरा मोबाइल ले लिया? लिहाजा फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि आपने डाटा तो सारा आप रिकॉर्ड कर ही लिया होगा, डाटा तो ट्रांसफर हो ही चुका होगा, अब आप मोबाइल वापस कर दें। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी मोबाइल वापस करने का हुक्म दिया है। साथ ही साथ डॉक्टर शहबाज गिल एक और बात करते हैं। वो कहते हैं कि जो 15 मिनट की, यह भी पहली दफा बात सामने आई है, जो 15 मिनट की इमरान खान ने वीडियो रिकॉर्ड करवा के रखी हुई है जिसके अंदर तमाम मीर जाफरों का नाम लिया हुआ है। अब इन तमाम अदारों को यह है कि उस 15 मिनट की वीडियो के हवाले से मालूमात ली जाए कि किस किस का उसके अंदर नाम लिया गया है। इसीलिए सियालकोट के अंदर सबसे पहले खान साहब के 2 मोबाइल चोरी करवाए गए और अब भी जो असल मकसद था वो शीरी मज़ारी का मोबाइल जब्त करना ही था। लिहाजा यहां तक अगर सुना जाए और यहां तक अगर सारी बात को समझा जाए तो साफ लगता है कि इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट का हाथ है, यानी न्यूट्रल इस सारी कहानी के अंदर मुलव्वस है। अब जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जुडिशल कमीशन और जुडिशल इंक्वायरी का हुक्म देती है और कहती है कि वफाकी हुकूमत इंक्वायरी करे। मुझे ये चीज़ बताएं, वफाकी हुकूमत, आज राना सनाउल्लाह ने दिन को कहा कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है, मुझे खुशी होगी इमरान खान को मैं अगर गिरफ्तार करता हूं, यानी मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए और जिन पर ये इल्ज़ाम है
کہ انہوں نے شری مزاری کو گرفتار کروایا، بلکہ اغوا کروایا، بلکہ جبری اغوا کروایا، جن پر یہ الزام ہے، انہیں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ تحقیقات کریں. یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملزم خود ہی جس پر الزام ہو وہ تحقیقات کرے؟ خیر عدالت کی جانب سے یہ حکم دے دیا گیا ہے. اچھا جی، ڈیٹا فون کا ٹرانسفر ہو چکا ہے اور اس کے علاوہ عدالت نے شری مزاری کو سیکیورٹی دینے کا بھی حکم دیا ہے. اس کے علاوہ ساتھ ہی آپ کو بتا دوں ارشد شریف اور ثابت شاکر کا بھی کیس ہے. ارشد شریف کے کیس کے حوالے سے 20 دن کی ضمانت دی گئی ہے کہ 20 دن تک ارشد شریف کو پولیس گرفتار نہیں کر سکتی. شری مزاری مزید بتاتی ہیں کہ یہ کالے رنگ کا ویگو ڈالا نہیں تھا، یا کالے رنگ کا ویگو ڈالا نہیں تھا، بلکہ یہ سفید رنگ کی گاڑی تھی، سفید رنگ کا ڈالا تھا. سیول کپڑوں میں لوگ تھے جنہوں نے مجھ سے موبائل چھین لیا. اب موبائل کے حوالے سے جو انفارمیشن سامنے آ رہی ہے اس کے مطابق 4 بجے تک، 4:15 بجے تک واٹس ایپ آن تھا. یعنی جب سے گرفتاری ہوئی اس کے بعد 4 بجے تک واٹس ایپ شری مزاری کا مسلسل استعمال ہوتا رہا، مسلسل اس کو چیک کیا جاتا رہا. خیر شری مزاری کہتی ہے کہ میری عمر 70 سال ہے اور مجھ پر تشدد کیا گیا، میرے ناخن نکال دیے گئے اور یہ جبری گمشدگی ہے، یہ مذاق نہیں ہے. وہ کہتی ہیں اغوا نہیں ہے، گرفتاری نہیں ہے، یہ جبری گمشدگی ہے. اب جبری گمشدگی سے مراد جس طرح سے اداروں پر الزام لگتا ہے کہ وہ لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں، تو یہ بھی اشارہ شری مزاری کا واضح طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف جاتا ہے. اور واضح طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ موبائل اینٹی کرپشن سے موبائل کا کیا تعلق، ڈیٹے کا کیا تعلق، موبائل واپس نہ کرنے کا کیا تعلق. تو اس وقت سوالات اسٹیبلشمنٹ پر بھی ساتھ ہی اٹھ رہے ہیں. اچھا جی، اس کے علاوہ شری مزاری نے کچھ اور بھی انکشافات کیے ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں اس سارے معاملے کے اندر سارے معاملات کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. ایک ہی وقت میں مقتدر حلقے پریشان بھی ہیں. یعنی یہ بھی اگر حرکت کی گئی ہے تو پریشانی میں کی گئی ہے نا، ہوش و حواس میں تو نہیں کی گئی، پریشانی میں کی گئی ہے. پریشانی کے اندر ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی ہے. ایک ہی وقت میں وہ پریشان ہیں کہ امپورٹڈ کو ہٹایا جائے کیونکہ پریشر برداشت نہیں ہو رہا، اور ایک ہی وقت میں عمران خان کو پیغامات بھی دیے جا رہے ہیں کہ کچھ دیر انتظار کریں، آپ لانگ مارچ کا اعلان نہ کریں. خیر آج خان صاحب لانگ مارچ کا بھی اعلان کرنے جا رہے ہیں. لیکن جس طرح سے کسی بھی شخص کو اٹھا لینا، مقدمہ درج کرا دینا، غدار قرار دے دینا، ڈیٹا ٹرانسفر کر لینا، موبائل فون چھین لینا، اور بن بتائے، خاص طور پہ جو عدالتی اسلام آباد ہائی کورٹ کا سب سے جو بڑا نقطہ تھا وہ کہتے ہیں کیسے دوسرے صوبے سے آ گئے اور بغیر اجازت کے. دیکھیں جب کسی دوسرے صوبے سے ریڈ ہوتی ہے تو متعلقہ اجازت لی جاتی ہے، NOC لیا جاتا ہے. ایسے ہی آپ گرفتار نہیں کر سکتے دوسرے صوبے سے آ کے. تو عدالت نے یہ بھی کہا، اور نئے IG سے بھی انہوں نے پوچھا. انہوں نے کہا جی میں تو پہلے دن آیا ہوں، میرا پہلا دن ہے. اور دیکھیں نیا IG اسلام آباد آیا ہے، پہلے ہی دن اسلام آباد میں ریڈیں ہونا شروع ہو گئی. ارشد شریف کے خلاف مقدمات، بنی گالا پر چھاپے، اور پھر شری مزاری کو اٹھا لیا گیا. اور خیر یہ موبائل والا معاملہ جو ہے وہ 4 بجے تک استعمال ہوتا رہا. جوڈیشل انکوائری کون کرے گا؟ یعنی اس ملک کے اندر بے شمار ایسے واقعات ہوئے ہیں، صحافیوں کو اٹھایا گیا ہے، کون کرے گا؟ یہ حکومت کرے گی جو خود امپورٹڈ ہے، جو خود سلیکٹڈ ہے؟ ادارے کریں گے جو کہ پہلے ہی کمزور ہیں؟ یعنی اس نظام کے اندر شری مزاری جیسی بااثر خاتون MNA رہ چکی، منسٹر رہ چکی، میڈیا کے اندر دا نیوز کی ہیڈ رہ چکی، اور ایک وڈیرے خاندان سے تعلق ہونے کے باوجود اگر دن دہاڑے شری مزاری محفوظ نہیں ہے، اٹھا لیا جاتا ہے اور موبائل غائب ہو جاتا ہے، ڈیٹا لیک ہو جاتا ہے، چوری ہو جاتا ہے، تو میں اور آپ اس ملک کے اندر کیا ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.